अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। चक्करबाज मर्द आपने देखे होंगे। आज हम बात करेंगे चक्करबाज औरत और उसकी 3 निशानियां। होम्योपैथी की नज़र में असल हकीकत भी बयान करेंगे। तो मैं हूं डॉक्टर अकील जावेद और आप देख रहे हैं एजे हेल्थ टीवी। तो आज का मौजू बड़ा दिलचस्प है। उम्मीद है कि आप एंड तक मेरे साथ बंधे रहेंगे और इंशाल्लाह ताला आपको बताएंगे कि इस दिलचस्प टॉपिक को हमने क्यों सेलेक्ट किया और कौन कौन सी वो चीजें हैं जो एक ऐसी खातून या औरत हो जो चक्करबाज हो उसके मुतालिक आपने याद रखना है। याद रखें, ये किसी पर इल्जाम नहीं है, ये एक नफ्सियाती केस है और मेडिकल की रूह के मुताबिक है। बेसिकली एक नफ्सियाती पैटर्न है या हार्मोनल पैटर्न हो सकता है और इस पे हम बात करेंगे कि इसमें कौन कौन से हार्मोन इन्वॉल्व होते हैं, क्या डिस्टर्बेंस हो सकती है, उसकी मेडिकल ट्रीटमेंट क्या हो सकती है, उस पर इंशाल्लाह हम बात करेंगे और आपको इंशाल्लाह मजा आएगा। करना आपने ये है कि वीडियो को आखिर तक देखना है और फिर एनालिसिस आपने करने हैं। फिर आपको पता चलेगा कि असल हकीकत क्या है और वो कौन से राज हैं जिसकी मैं बात कर रहा हूं कि ऐसी औरत जो चक्करबाज हो उसकी 3 निशानियां कौन सी हो सकती हैं। बेसिकली हर चक्कर जो है वो नियत की खराबी नहीं होता। कई बार ये दिमागी, केमिकल या हार्मोनल अदम तवाज़ुन का मसला हो सकता है या उसका नतीजा हो सकता है। तो किसी पर ये इल्जाम तराशी नहीं है। चक्करबाजी अक्सर शुरू होती है और क्यों होती है उस पर बात करते हैं। बेसिकली पहला इसमें पॉइंट ये है कि जज्बाती खला होता है या बाज़ औक़ात तवज्जो की कमी होती है या इंटरनल बेचैनी या इज़्तिराब का सरखाशा हो सकता है और यही बेचैनी रफ्ता रफ्ता रवैये में या जिसको हम एटीट्यूड कहते हैं, दैट कुड बी चेंज। एटीट्यूड जो चेंज हो जाता है तो उसमें फिर हमें चक्करबाजी नजर आती है। बहरहाल इस पे बात करते हैं कि 3 वाज़ेह निशानियां क्या क्या हो सकती हैं। द फर्स्ट साइन एंड द फर्स्ट सिम्टम इज द डबल लाइफ, कि ऐसी औरत जो है वो डबल लाइफ गुजारती है। घर में सर्द मिजाज लेकिन बाहर या ऑनलाइन गैर मामूली जिंदा दिली, यानी कि घर में जनाब बिल्कुल मुंह बना के बैठना और बाहर जिंदा दिली का मुजाहरा करना। शोहर या हस्बैंड से या किसी रफीक से गुफ्तगू मुख्तसर लेकिन मोबाइल पर चैटिंग, लंबी लंबी बातें। और ये सिर्फ आदत नहीं हो सकती, ये अक्सर डोपामिन एक हार्मोन होता है। ये हम कहते हैं इसको मेडिकल की लैंग्वेज में डोपामिन सीकिंग बिहेवियर होता है। तो ये उसका सरखाशा हो सकता है। बात करते हैं कि डोपामिन क्या चीज है। डोपामिन दिमाग के जो रिवार्ड सेंटर है, एक हिस्सा है, उसमें बनता है और ये बेसिकली एक हार्मोन है जो कि खुशी का हार्मोन कहलाता है और इंसान के मूड का बहुत बड़ा हार्मोन है। जब इंसान को नई नई तवज्जो या तारीफ और रोमांस मिलता है तो ये केमिकल खारिज होता है और बहुत ज्यादा खारिज होता है। तो जब ये डोपामिन या केमिकल जो है ये जब ज्यादा खारिज होता है तो इंसान जुबिलेशन महसूस करता है, खुशी महसूस करता है, अपने आप को बादशाह महसूस करता है। ये जो चर्सी लोग होते हैं ये बेसिकली डोपामिन लेवल ही में बढ़ता है। तो जब आप उनसे बात करें तो अपने आप को किंग कहते हैं। तो वही मिसाल एक औरत की भी हो सकती है। नाउ कम टू द सेकंड साइन एंड सिम्टम। अचानक मूड में तब्दीली, शख्सियत और पर्सनैलिटी में तब्दीली, लिबास में गैर मामूली तब्दीली, यानी कि पहले कोई गद्दा मंदा लिबास पहनना और एकदम अच्छा और बेहतरीन लिबास, फिर मेकअप में इजाफा, आईने के सामने घंटों घंटों वक्त गुजारना, फोन पे हमेशा साइलेंट मोड पे रखना और फोन की स्क्रीन को उल्टा रखना। तो ये निशानियां हो सकती हैं कि कोई खास चेंज है और एक वक्त के बाद 10 साल बाद, 8 साल बाद, 15 साल बाद ये चेंज एक अजीब सा लगता है। बेसिकली इसको हम कहते हैं बिहेवियरल शिफ्ट, यानी कि जो बिहेवियर है वो एकदम चेंज हो जाना। ये भी अक्सर हार्मोनल तब्दीली की अलामत हो सकता है और इसमें हार्मोन जो इन्वॉल्व होता है वो ईस्ट्रोजन है। ईस्ट्रोजन वैसे ही ये लव हार्मोन कहलाता है, प्यार का हार्मोन कहलाता है, औरतों का खास बुनियादी हार्मोन है जो कि ओवरीज यानी कि बैज़ादानी में बनता है। ओवरीज रहम के दोनों, रहम जो है ये जो यूट्रस है उसके दोनों तरफ मौजूद होते हैं। तो ईस्ट्रोजन बेसिकली एक मूड को कंट्रोल करता है। खातून में जिनसी रगबत जो है वो इस हार्मोन की
مرہون منت ہے. یہ زیادہ ہوگا تو جو خاتون ہے وہ لویبل اور اپوزٹ سیکس کو زیادہ اٹریکٹ کرے گی، اور اگر یہ کم ہوگا تو اس میں سیکشول جو ڈیزائر ہے وہ کم ہوگی. جذباتیت، حساسیت اور یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہے. زیادتی یا کمی، موڈ سوئنگ اور جذباتی، مطلب یہ ساری چیزیں اس ہارمون کی مرہون منت ہے. Now I will come to the third sign and symptom، وہ ہے خفیہ پن. موبائل پاسورڈ لگا کے رکھنا اور کال ہسٹری ڈیلیٹ کرنا اور کمرہ بند کر کے بات کرنا اور تنہائی کی کوشش کرنا، یعنی کہ جو جس کو ہم کہہ سکتے ہیں ایموشنل سیکریسی ہو سکتی ہے. یہ علامت ہو تو سمجھے کہ عورت چکر باز ہے. اور یہاں تھوڑا سا میں آپ سے مذاق بھی کر لیتا ہوں کہ اگر موبائل ایسے چھپانا یا اس کو ایسے الٹا اس کی اسکرین کو رکھنا جیسے ایٹم بم کو گورنمنٹ نے کسی صاف خزانہ میں چھپا کے رکھا ہوتا ہے، تو ایسی کنڈیشن ہو تو سمجھیں کہ پرابلم ہے. یہ وہ 3 مین نشانیاں ہیں جو کہ ایک عورت کے چکر باز ہونے کی خفیہ مطلب کوڈنگ آپ کہہ سکتے ہیں، ایک سائن کہہ سکتے ہیں، اشارے کہہ سکتے ہیں. تو ایک شعر آپ کی نظر کر دیتے ہیں کہ یہ عورت کی طرف سے ہے ویسے، کہ تو ہے ہر جائی تو اپنا بھی یہی طور صحیح، تو نہیں اور صحیح اور نہیں اور صحیح. تو ایسی اگر کنڈیشن ہو تو پھر سمجھیں کہ وہ جو کہتا ہے نا، ایک پنجابی سنگر ہے گرداس مان، مجھے نام یاد آ گیا، بھول گیا تھا، کہ سمجھو کہ معاملہ گڑبڑ ہے. تو جب معاملہ گڑبڑ ہو تو پھر ظاہر ہے ہم نے خیال کرنا ہے. بعض اوقات ایک ہارمون ہوتا ہے آکسیٹوسن، اس کی بھی بعض اوقات کمی بیشی ہو سکتی ہے. یہ بیسیکلی محبت اور اٹیچمنٹ کا ہارمون ہوتا ہے. تو اس کی اگر مطلب جو گیج ہے یا جو اس کو بیلنس ہونا چاہیے اگر وہ نہ ہو تو اس میں بھی پرابلم ہو سکتی ہے. یہ ہائپوتھیلیمس جو کہ دماغ کا پچوٹری گلینڈ میں بنتا ہے، وہاں پہ یہ اس کی پروڈکشن ہوتی ہے. اکثر اگر یہ کم ہو جائے تو عورت جذباتی طور پر خالی خالی محسوس کرتی ہے. تو یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. تھوڑی سی اور ہارمون پہ بات کر لیتے ہیں. تھائرائڈ جو ہارمون ہے یا گلینڈز ہیں، ان کا بھی بہت زیادہ کردار ہوتا ہے. یہ آپ کو پتا ہے یہ گردن میں ہوتا ہے، تتلی نما یعنی کہ تتلی کی شکل کا غدود ہوتا ہے. میں اس کی تصویر آپ کو ڈسپلے کروا دیتا ہوں. تو یہ اس کا بھی بہت زیادہ کردار ہے. بیسیکلی یہ تو ویسے میٹابولزم کا ہارمون اور اعصابی نظام کو کنٹرول کرنے کا ہارمون ہے، لیکن ہائپوتھائرائڈزم میں بے چینی شامل ہو جاتی ہے، بے قراری شامل ہو جاتی ہے، جذباتی تیزی سے دیکھی جا سکتی ہے. ہائپوتھائرائڈزم کا مطلب ہے کہ جب یہ ہارمون یا گلینڈ جب کم بنتا ہے تو یہ پرابلم ہو سکتی ہے. اچھا، بعض اوقات ایک اور بات کر لیتے ہیں. نفسیاتی محرومی بچپن میں اگر ہو جائے، یعنی کہ محبت کی کمی یا مسلسل اگنورڈ جو ایسے پرسن ہوتے ہیں جب وہ بالغ ہوتے ہیں تو وہ اٹینشن سیکنگ پیٹرن بن سکتے ہیں، یعنی کہ ان کو اٹینشن چاہیے ہوتی ہے. تو بعض اوقات یہ کمی اور احساس محرومی بالغ بن میں بھی پرابلم پیدا کرتی ہے. تو پراپر ہمیں ڈائگنوسس کرنی ہے کہ ان ہارمون کو کیسے دیکھا جائے، اور عورت میں اگر کمی رہ گئی ہے اور وہ کس طرح چکر باز بن رہی ہے تو ہمیں کچھ ٹیسٹ کروانے ہیں. سب سے پہلے آپ نے تھائرائڈ پروفائل کروانا ہے جس میں TSH T3 T4 ہے. سیرم ایسٹروجن لازمی آپ نے کروانا ہے. اس کے علاوہ پرو لیکٹن کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے وہ کروانا، وائٹامن D کروانا، اور CBC کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ یہ آپ ضرور کروائیں. ایک چیز یاد رکھنے والی ہے، کبھی مسئلہ کردار نہیں ہوتا، کیمیکل ہوتا ہے. کیمیکل کی ڈسٹربنس جو ہے وہ کردار پہ بھی اثر انداز ہوتا ہے. تو کیمیکل کو ہم نے بیلنس کیسے کرنا ہے؟ ظاہر ہے پہلے مطلب اس کو دیکھنا ہے، ڈائگنوز کرنا ہے کہ پرابلم کہاں سے ہے. پرابلم ڈائگنوز ہو جائے گی، صحیح پرابلم پتہ ہوگی تو انشاءاللہ علاج آسان ہو جائے گا. نیند کی کمی پوری کرنی ہے، واک شاپ کرنی ہے، روحانی سکون یعنی کہ میڈیٹیشن ہم نے کرنی ہے، بیلنس ڈائٹ ہم نے لینی ہے، تو یہ چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں. الزام لگانے سے پہلے تشخیص ضروری ہے. الزام نہ لگائیں اور تشخیص کریں، اور یہ پریکاشن جو میں نے اوپر بتائی یہ کرنی ہے، احتیاطیں کرنی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. پھر بھی اگر کوئی مسئلہ رہ جائے تو اپنے علاقے کے ہومیوپیتھ ڈاکٹر سے رابطہ کریں، اور ہم سے رابطہ کریں گے تو ظاہر ہے ہم لوگ پروفیشنل لوگ ہیں، ہلکی پھلکی فیس ہم ضرور چارج کرتے ہیں. تو وائس نوٹ پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں واٹس ایپ کے تھرو. پہلی میڈیسن ایسے خاتون کو CPM میں ریکمینڈ کرتا ہوں جو شوہر سے بیزاری، جذباتی سرد مہری یا ہارمونل ڈسٹربنس میں ہو تو CPM بہترین میڈیسن ہے، 200 میں استعمال کرواتا ہوں. اس کے بعد لیکسس
सांप के जहर से बनती है, सांप सांप को जहर को काटता है। तो शदीद हसद जिस औरत में हो, शक हो, ज्यादा बोलती हो, मेनोपॉज के करीब हो, 40-45 साल की उम्र के करीब हो, तो उनको ये मेडिसिन दी जा सकती है। अगली मेडिसिन पल्साटीला 200 में इस्तेमाल करवानी है। नरम दिल खातून होती है, रोने वाली होती है, तवज्जो की तलबगार होती है, तो ऐसी तरबियत वाली खातून को आप पल्साटीला 200 में दे, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला शिफा करेगा। तो ये 200 की पोटेंसी आपने एक दिन छोड़ के एक दिन इस्तेमाल करवानी है। अच्छा, जज्बाती सदमे की पोजीशन हो या कोई ऐसा कोई डिसअपॉइंटेड लव हो, यानी कि जहनी को सदमा लगा हो, तो उस पर नेट्रम म्योर, आपको पता है नमक से बनने वाली एक मेडिसिन है, वो बेहतरीन काम करती है, वो बिल्कुल बैलेंस करती है। उसको अपने 200 में इस्तेमाल करवाना है। तो याद रखें, हर बदलता रवैया बेवफाई नहीं होता। तो हार्मोन इसमें किरदार अदा करते हैं, कभी हार्मोन बोलते हैं, कभी दिल बोलता है। अगर वीडियो मुफीद लगी है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और एक मेरा व्हाट्सएप ग्रुप है, अलामात बताएं तो आप पूछें, अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहें तो मैं आपको लिंक भिजवा देता हूं। जैसा कि नाम से जाहिर है कि आप हमें अलामात भेजते हैं, हम आपको वापसी में मेडिसिन भेजते हैं या मेडिसिन का नाम बताते हैं। तो अगर आप इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। और इसको ज्वाइन करना चाहे तो मैं आपको लिंक भिजवा देता हूँ। 0322441640 पर आप लिंक पे मुझे अपना नाम और शहर का नाम भेज दें, मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भेज देता हूँ। आप ज्वाइन करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दुआ में याद रखें, मैं डॉक्टर अकील जावेद इज साइनिंग ऑफ राइट नाउ। Thank you very much for watching my show. Please subscribe my channel AJ Health TV, which is a YouTube based channel. Allah Hafiz. Thank you very much.